अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। बार बार गुनाह बार बार तोबा। जहांगीर खान अपरदीर KPK। मौलाना साहब, मैं सऊदी अरब में हूं। हाय हाय, इन्होंने गुनाह का तस्करा किया। मैं उस गुनाह का तस्करा नहीं करूंगा, बस इशारतन बात करूंगा। मैंने 5 या 6 मरतबा गुनाह किया और फिर गुनाह कर बैठता हूं। क्या अल्लाह मुझे माफ करेगा? मैं कैसे इस बुराई से बचूं? देखो मेरे भाई, जो सच्ची तौबा करता है तो अल्लाह उसको माफ कर देते हैं। ये अल्लाह का कानून है। चाहे 100 बार गुनाह किया हो, 100 बार तौबा की हो। तो गुनाह करते हुए शर्म आनी चाहिए, तौबा तोड़ते हुए शर्म आनी चाहिए, तौबा करते हुए शर्म नहीं आनी चाहिए। होता ही है कि जब इंसान कोई गुनाह करता है फिर वो तौबा करता है कि अल्लाह अब दोबारा नहीं करूंगा, फिर उससे गुनाह हो जाता है। जब दोबारा गुनाह हो जाता है तो फिर वो तौबा करता है कि अल्लाह अब नहीं करूंगा, मैं वादा करता हूं। दिल में नीयत भी होती है कि नहीं करूंगा। फिर जब दोबारा गुनाह हो जाता है तो फिर वो कहता है यार क्या फायदा बार बार तौबा करने से, गुनाह तो मुझसे हो जाता है। ये शैतान है, ये शैतान है। शर्म आनी चाहिए तौबा तोड़ते हुए, वहां शर्म नहीं आ रही, तौबा करते हुए शर्म आ रही है। तो ये शैतान ना गलत रुख पे लेके जाता है इंसान को। एक ही चीज जो गुनाह से बचा सकती थी वो तौबा थी। शैतान वो तौबा छुड़वा देता है कि क्या फायदा ऐसी तौबा का कि आप बार तौबा पे कायम तो रहते नहीं है। तो होना यूं चाहिए कि जब गुनाह की तरफ जाएं तो फिर आप बोलें कि क्या फायदा ऐसी तौबा का कि तू तौबा पे कायम तो रहता नहीं है और गुनाह कर लेता है। तो ये सोच के गुनाह से बचाएं अपने आप को। अब गुनाह अगर हो गया तो भाई तौबा तो करनी है, क्योंकि जहन्नम की आग तो बर्दाश्त नहीं हो सकती ना। या आपने कंप्रोमाइज कर लिया कि चूंकि मैं बार बार गुनाह कर रहा हूं अब मैंने जाना जहन्नम में, तो जहन्नम की आग बर्दाश्त नहीं हो सकती। 100 बार गुनाह हुआ है तो 100 बार तौबा करें। अल्लाह से बोलें कि अल्लाह मैं नहीं, इस पे मैं दोबारा तौबा करता हूं। तो हत्तल इम्कान अपने आप को बुराई से रोकें। दूसरी बात यह कि ये बुराई होती क्यों है, तो इसके असबाब पे गौर करें। ऐसी जगहों पे ना जाएं जो गुनाह की याद दिलाते हों। और मैं बार बार लोगों से कहता हूं जल्द निकाह करें। एक बीवी से अगर जो है वो फिर भी गुनाह छूटने का खतरा नहीं है तो दोबारा दूसरी शादी कर लें। अल्लाह ने हलाल की, आपको इजाजत दी है। क्यों गंद में मुंह मारते हैं, क्यों बुराई की तरफ जाते हैं? तो अपने आप को जिस हद तक मुमकिन हो गुनाह से रोकें। उलमा के बयानात में बैठा करें। वहां सऊदी अरब में बड़े उलमा, जो बुजुर्ग उलमा हैं, जो नेक परहेजगार हैं, अरब हों, उनकी सोहबत में जाके बैठें। या कोई इंडिया पाकिस्तान के उलमा हो जो नेक बुजुर्ग हों, उनकी सोहबत में जाके बैठें, तबलीग में वक्त लगाएं। तो इससे इंशाअल्लाह आपके दिल में बुराई आहिस्ता आहिस्ता ये बुराई खत्म हो जाएगी। तो इसलिए अल्लाह ना करे फिर भी हो जाए तो रोना अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना है। और गुनाह का जब ख्याल आए तो ये सोचा करें ये जो तू बार बार तौबा तोड़ रहा है ना, इससे दिल में स्याही पैदा हो जाएगी। तौबा की तौफीक ही खत्म हो जाती है बार बार गुनाह करने से। और अपने आप को सजा भी दें। जब कोई गुनाह हो तो रोजे रखें या सदका खैरात करके अपने आप को सजा भी दें। तो मैं भी अल्लाह से दुआ करता हूं जो भी गुनाह किसी की भी जिंदगी में हो, अल्लाह सबको सच्ची तौबा की तौफीक नसीब फरमाए। उलमा ने एक बड़ी जबरदस्त बात लिखी है कि तौबा जो है ना ये एल्फी है, और गुनाह क्या है, ये अल्लाह और बंदे के ताल्लुक को तोड़ देता है। तौबा की एल्फी से उस ताल्लुक को जोड़ देना चाहिए। अब हम एल्फी से वो चीजें जोड़ते हैं जो कीमती होती हैं, जो सस्ती चीजें होती हैं वो नहीं जोड़ी जाती। 5-10 रुपए का कप अगर टूट जाए तो आदमी कचरे में फेंक देता है, लेकिन चांदी या सोने का कप अगर टूट जाएगा तो आप एल्फी से जोड़ेंगे उसको, आप फेंकेंगे नहीं कचरे में। तो इंसान और अल्लाह का जो ताल्लुक है ना, ये घटिया चीज नहीं है, ये बड़ी कीमती चीज है। ये अगर 100 बार भी टूटेगी तो इसको 100 बार जोड़ा जाएगा। जैसे सोने का कप 100 दफा भी गिर के टूट जाए ना तो 100 दफा जोड़ा जाएगा उसको। लेकिन अगर 5-10 रुपए का कप है, वो एक दफा भी टूटता है, इंसान उसको कचरे में फेंक देता है। तो आप अगर समझते हो आपका और अल्लाह का ताल्लुक ये बहुत सस्ती चीज है, घटिया चीज है, तो अगर ये ताल्लुक एक दफा टूट जाए तो दोबारा ना जोड़ें, इसको टूटा रहने दें। लेकिन अगर आप ये समझते हो कि भाई ये ताल्लुक बहुत कीमती चीज है और यकीनन इससे बड़ी नेमत कोई नहीं है इंसान और अल्लाह का ताल्लुक रहे, इससे कीमती चीज कोई नहीं है, फिर ये ताल्लुक 100 दफा भी टूटेगा तो 100 दफा इस ताल्लुक को जोड़ा जाएगा। अल्लाह जो है आपको तौबा पे कायम रहने की तौफीक दे। और ये भी सोचना चाहिए बुढ़ापे में तौबा की तौफीक नहीं मिलती जब जवानी में गुनाह ना छोड़ा हो। खूब समझ लें, बुढ़ापे में ताकत खत्म हो जाती है बुराई की, लेकिन जज्बा बाकी रहता है और वो बड़ी फिर घटिया और बदतरीन जिंदगी गुजरती है। जो नौजवान जवानी में फहाशी का काम नहीं छोड़ता ना,
بڑھاپے میں اس کا بیچارے کا بڑا بیڑا غرق ہوتا ہے. آخرت کے عذاب سے پہلے اللہ دنیا میں بڑھاپے میں عذاب میں ڈال دیتے ہیں اس کو. تو ابھی توبہ کر لے, ابھی قائم رہ لے توبہ پر, انشاءاللہ اس کی بڑی برکتیں اللہ آپ کو عطا فرمائے گا. کیا بار بار گناہ کر کے توبہ کر سکتے ہیں؟ اگر کوئی ایک گناہ بار بار توبہ کر کے پھر بار بار کرتا ہو تو کیا اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائیں گے یا نہیں؟ عبداللہ صاحب کے پی کے سے. دیکھیں, توبہ کا دروازہ تو موت تک کھلا ہوا ہے. 100 بار بھی کوئی گناہ کر کے 100 بار بھی توبہ کرے گا تو توبہ قبول ہوگی, بشرطے کہ وہ توبہ ہو, صرف اوپر کی توبہ نہ ہو, دل سے توبہ ہو. دل سے توبہ کی علامت کیا ہے کہ عزم کر لے کہ آئندہ میں یہ گناہ نہیں کروں گا, پکا ارادہ کرے. اور جو ماضی میں گناہ ہو چکے ہیں ان پر ندامت ہو, اس کو خوشی نہ ہو کہ اچھا ہوا چلو اتنے تو مزے اڑا لیے میں نے, ندامت ہو. اور تیسری چیز, آئندہ اللہ سے ایگریمنٹ کرے, دل سے عزم کرے کہ آئندہ نہیں کروں گا. ان 3 شرطوں کے ساتھ جو اللہ سے توبہ کرے گا, معافی مانگے گا, تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا. کوئی گناہ کر لے یا کسی طرح اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھے, یعنی اللہ کی نافرمانی جب انسان کرتا ہے تو اپنی جان ہی پہ ظلم ہوتا ہے. ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ, پھر اس کے بعد وہ اللہ سے توبہ کرے گا, معافی مانگے گا, یجد اللہ غفور الرحیمہ, تو اللہ کو غفور بھی پائے گا اور رحیم بھی پائے گا. یعنی اللہ صرف یہ نہیں کہ گناہ معاف کرے گا بلکہ اس پر رحم بھی کرے گا اللہ تعالیٰ. تو اس میں اللہ نے کوئی یہ شرط نہیں بیان کی ہے کہ 1 دفعہ ظلم کرے, 2 دفعہ, جتنی دفعہ بھی ظلم کرے گا اپنی جان پہ, جتنی دفعہ بھی گناہ کرے گا, جب بھی اللہ کے سامنے توبہ کرے گا تو اللہ کو غفور اور رحیم پائے گا. تو 1000 کیا کروڑ بار بھی اگر گناہ کر لیا ہو تو توبہ کرنے سے بہرحال وہ گناہ معاف ہو جاتا ہے. لیکن یہ جو آیتیں ہیں یہ توبہ کی فضیلت میں ہیں, گناہ کی فضیلت میں نہیں ہیں. لوگ ان آیتوں سے یہ سمجھتے ہیں کہ یار جب 1000 دفعہ گناہ کر کے بھی توبہ اللہ قبول کرتا ہے تو کیوں نہ بار بار گناہ کرو. تو گناہ کرنے کی اجازت بہرحال نہیں ہے. آپ نے جب اللہ سے ایگریمنٹ کیا کہ میں دوبارہ اللہ گناہ نہیں کروں گا, اور اس بیس پہ آپ نے توبہ کی, پھر جب آپ دوبارہ گناہ کریں گے نا تو یہ ایک گناہ ڈبل ہو جاتا ہے. ڈبل اس لیے کہ ایک تو یہ جرم ہے, دوسرا اس لیے کہ آپ نے اللہ سے جو ایگریمنٹ کیا تھا آپ اس ایگریمنٹ کو بھی توڑ رہے ہیں. تو اس سے خوف کھانا چاہیے, اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ توبہ کی توفیق سے پہلے ہی آپ پر اللہ کا عذاب آ جائے, اور بہت بڑا عذاب آ جائے کہ تو نے مجھ سے کیے ہوئے ایگریمنٹ کو بھی توڑا ہے اور تو نے گناہ بھی کیا ہے. تو عذاب آتے دیر نہیں لگتی بعض دفعہ. تو عذاب میں یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض دفعہ اچانک اللہ کا آسمانی عذاب آ جاتا ہے, کوئی بیماری لگ گئی, اللہ نے فوراً آپ کو اٹھا لیا اور توبہ کی مہلت ہی نہیں ملی. اور بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ توبہ کی توفیق بھی سلب ہو جاتی ہے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم, اللہ نے فرمایا نا کہ اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے. تو بعض دفعہ توبہ کی توفیق سلب ہو جاتی ہے, کیونکہ جب بار بار انسان گناہ کرتا ہے, ایگریمنٹ اللہ سے کیے ہوئے ایگریمنٹ کو توڑتا ہے, تو اس کے دل سے گناہ کی جو برائی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. جب گناہ کی برائی ختم ہو جاتی ہے تو پھر وہ توبہ بھی چھوڑ دیتا ہے, وہ کہتا ہے چھوڑو کیا کرنا ہے توبہ کر کے, اور وہ گناہ سے مانوس ہونے لگتا ہے آہستہ آہستہ. جو پہلی دفعہ گناہ کر کے جب اس نے توبہ کی تھی تو وہ کیفیت اس کی ختم ہونے لگتی ہے. تو یہ بڑی برائی ہے کہ آپ گناہ کر کر کے اپنے آپ کو گناہ کا عادی بنا رہے ہیں. تو اس لیے بھائی گناہ تو 1000 دفعہ بھی ہو توبہ تو اللہ یقیناً قبول کرے گا, لیکن یہ سوچ کے بار بار گناہ کرنا یہ پرلے درجے کی حماقت اور بیوقوفی ہے, اپنے آپ کو فتنے اور آزمائشوں میں دھکیلنے والی بات ہے. کیونکہ جو ایک گراؤنڈ ریئلٹی کو اگر آپ سامنے رکھیں, سروے کریں, تو جو گناہ بار بار کر کے توبہ کرتے ہیں اور بار بار اسی امید پہ گناہ کرتے رہتے ہیں کہ ہم توبہ کر لیں گے, تو ان میں زیادہ تر لوگ وہ ہیں جو پھر توبہ نہیں کرتے اور بالآخر گناہوں پر ان کی موت واقع ہو جاتی ہے. بہت کم ہیں جو اس میں کامیاب ہوتے ہیں. اس لیے عافیت کا راستہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے مکمل بچایا جائے اور گناہوں سے بہت دوری اختیار کی جائے. اللہ نہ کرے کبھی ہو گیا تو انسان پھر فوراً توبہ کرے, لیکن اس امید پہ کہ میں توبہ کر لوں گا, گناہ کرنا بڑی حماقت ہے. علماء کہتے ہیں اس کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی اپنا ہاتھ کاٹے, زخمی کر دے کہ میں علاج کرا دوں گا. تو بھائی جب زخمی ہو گیا تو پھر تو علاج کرانا ہے, لیکن علاج کی امید پر اپنے آپ کو خود سے زخمی کرنا شروع کر دینا, یہ تو پرلے درجے کی حماقت اور بے وقوفی ہے.